अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स जो है ना वो तो हमारे सामने खड़ी हुई है। मफादात की जंग है। एक ऐसा ही एफसी बन गई है। उसके लिए जनाब आईटी से लेके टूरिज्म से लेके इंडस्ट्री से लेके प्राइवेटाइजेशन से लेके हर चीज़ एस आई एफ सी की आप कह लें कि दायरे के अंदर आई हुई है और बड़ी चीज़ें हैं उसके अंदर। तो हमारे सामने सिर्फ एग्रीकल्चर है जो कोई घूम रहा है, माइनिंग है, मिनरल्स है, पता नहीं कोई चीज़ छोड़ी नहीं। अब उसको जनाब पर्दा देने के लिए या कि पता नहीं क्या मसला है ये इस वक्त में जो ज़राअत का मसला अब यानी कि एक तरफ पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो रहा है, बाजवा डॉक्ट्राइन नाकाम हो गई, एक नई जो है ना वो पख लड़ा दी और इसका क्या बनेगा सूरत हाल। मैंने आपको डजन्स ऑफ टाइम बताया कि पाकिस्तान अगर जो बच निकला ना तो मरहून मिन्नत होगा पीएमएल-एन के, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के। और अगर इसको कुछ भी हो गया, कोई बड़ा हादसा हो गया, तो सिर्फ और सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट जो है ना वो जिम्मेदार होगी। ये बात बहुत बुरी लग रही है और बहुत भारी है, लेकिन आपके सामने मौजूद है सब कुछ कि एक शख्स की सियासत को ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान को दांव पे लगा दिया। उस शख्स ने कहा फिर भी कि चलो कर लो, लेकिन बाद में ये जनाब अब वो एक दूसरे के ऊपर वो सबकत ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। तुमने क्या किया, हमने ये देखो। सारे ही होंगे ना बुरे वक्त में मामला अपने प्लेट में डाल लिया। अब जैसे ही पाकिस्तान ग्रो अप होगा हम जनाब सबसे आगे। क्या बात है। तो ऐसे निज़ाम ना चलते नहीं है, तो इसलिए ये तनकीद की जाती है, इसकी कीमत भी बाज़ टाइम देनी पड़ जाती है और अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ो मान में रखे। लेकिन बात करते हैं तो आपने क्या करना है जनाब लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना है और क्या करना है, कमेंट ज़रूर करना है भाई, और बेल आइकन जो दबा ले तो वो जिंदाबाद। अच्छा, अब मैं आपको एक और बताने लगा हूँ, बात बड़ी ज़बरदस्त है, बड़ी ही ज़बरदस्त है। जब ये सब कुछ हो रहा था ना, पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट ऑलमोस्ट करवा दिया था, तो यानी कि इंसानियत के जो दोस्त थे ना वो सारे एक्टिव हुए और उन्होंने बचा लिया पाकिस्तान को किसी न किसी तरीके से। उनको पता था कि पूरी दुनिया की ताकत ना अनबैलेंस हो जाएगी और एक नई वॉर शुरू हो जाएगी। तो ना डिफ़ॉल्ट होने दिया और ना डी न्यूक्लियर होने दिया। एक वरना तो ये होता है ना कि बाज़ टाइम हवस इतनी बढ़ जाती है, एक वो होता है छोटा सा भालू टाइप का सा ना, वो किसी दरख्त पे चढ़ जाए ना, वो कॉम्प्लें खाना शुरू कर देता है और खाते खाते उस दरख्त की ना निस्त मार देता है और फिर वो आखिर में भूख से ना गिर के मर जाता है। क्योंकि वो फिर मतलब ऐसा होता है कि बाज़ टाइम एक बच्चा कहीं से निकल के किसी दरख्त पे चढ़ गया, फिर वो इंसानियत के वो जो जो जंगल के होते हैं ना, वो उसको मुका देते हैं। लेकिन वो है अभी भी, तो वो कैंसर की तरह से चल रहा होता है, बहुत ही खूबसूरत होता है। लेकिन खाता वो बड़े शौक से कॉम्प्लें खाता है, यानी कि जो पत्ते निकल रहे थे उनको खाता है। अब टहनी एक निकल रही है उसकी, दो चार ऊपर की खा ली तो फिर वो खत्म। इसी तरीके से जो है ना इस वक्त में हुआ है कि जो सोशल मीडिया के आप कह लें कि टूल का जो इस्तेमाल हुआ है ना, और ये बड़े बेदरेक तरीके से हुआ है, तो उसमें हुकूमतों की हुकूमतें पलट के रख दी। यानी कि हम समझ रहे थे कि पहले कोई इल्यूमिनाती चीज़ है, ठीक है, और कोई शक नहीं है कि उसका वजूद है। बड़े अच्छे तरीके से वो जो है ना बहुत कुछ करना जानते हैं और वो बड़े एक दूसरे के साथ जो है ना मिलकर चलते हैं। और ये ज़बानी कलामी बात नहीं है। इसी तरीके से फ्री मैसनरीज हैं, उनके दो ग्रुप हैं, तो वो भी इसी तरीके से चल रहे होते हैं। पॉजिटिव है, एक नेगेटिव है। तो हमने उधर नहीं जाना। पाक दुनिया के अंदर ना एक मुआहदा, आप उसको डब्ल्यूटीओ कह लें, जो कुछ भी कह लें, कि ट्रेड का जो है ना एक निज़ाम बना हुआ था, उसमें चल रहे थे सब। ट्रम्प साहब जब आए ना पहली दफ़ा, तो उन्होंने बहुत सारे काम किए, लेकिन उन्होंने दुश्मनियाँ ज़्यादा पाल ली। अब उसको पता है कि मैं ज़िंदगी के ना आखिरी मामलात के अंदर हूँ, और ऐसे बेहिस लोग जो उनसे होते हैं ना उनको अपनी बेटी की परवाह होती है, ना बेटे की परवाह होती है, ना बीवी की परवाह होती है। तो यानी कि अपनी औलाद की जिसको परवाह नहीं है, तो वो अगले किसकी परवाह करेगा। उसका मकसद बाज़ टाइम ये होता है कि मैंने जीतना है, बाज़ टाइम होता है एंजॉय करना है, बाज़ टाइम होता है कि मैं ऐसा काम करके जाऊं कि जो कोई ना कर सका हो। इसी तरीके से ट्रम्प साहब है, उन्होंने क्या किया कि आओ देखा ना ताओ, बहुत बड़े बड़े इकदाम किए। अमेरिकन कॉमन को रिजेक्ट कर दिया, फिर वो सेकंड टाइम है। जो पहले के काम किए हुए थे उसमें उनको सजाएं मिलने वाली हैं। और अमेरिका के सदर के बारे में एक बात ध्यान में रखें कि वो आखिरी दिन उतनी ही पावर में होता है जितनी पावर में वो पहले दिन होता है, ठीक है।
تو یہ ایک بڑی ایک زبردست ہے. پاکستان میں یا یورپ میں یا دیگر ممالک میں ایسا ہوتا ہے کہ کوئی جا رہا ہونا تو اس کی پاور ختم ہو جاتی ہے، جو آنے والا ہوتا ہے اس کی پاور بغیر بیٹھے ہی ہو جاتی ہے. لیکن امریکہ میں جو امریکن پریزیڈنٹ جو بن چکا ہوا ہوتا ہے، جو الیکٹ ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک دن پہلے حلف اٹھانے سے پہلے کچھ بھی نہیں ہوتا، ماں سوائے اس کو کوئی خاص پروٹوکول مل جاتا اس کی حفاظت کے لیے، ادروائز کچھ نہیں ہوتا. اب میں انٹرسٹنگ بات کرنے لگا ہوں. خان کہہ لیں یا ٹرمپ کہہ لیں، خان نے اور ٹرمپ نے مل کے نا یہ آرڈر توڑ دی. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس کا مقابلہ کریں گے بہت سارے ممالک، اور وہ بہت سارے کہہ رہے ہیں کہ ذرا طریقے سے. پاکستان نے ایک دم سرنڈر کیا، بیسٹ پالیسی ہے، مقابلہ پاکستان بھی کرے گا. جو محب وطن طاقتیں ہیں اگر ان کو کرنے دیا گیا، ورنہ تو ہمارے یہاں اسٹیبلشمنٹ ہی کافی ہوتی ہے کہ کچھ بھی کر رہے ہو اپنا لچ تول دیتی ہے، اور نہ ان کو سمجھ میں آئی ہے اور نہ آنی ہے. تو یہ ایک بڑی تکلیف دہ بات ہے. لیکن ہم کیا اس بات کو چھوڑ دیں اس وقت میں کہ وہ فائٹ کر رہے ہیں تو ان کے کوئی غلط کام ہے تو ان کو بھی چھوڑ دیں؟ نہیں، ان کو کرنا چاہیے. یہ پارلیمنٹ پہ چھوڑیں، سیاستدانوں پہ چھوڑیں، وہ بہترین حکمت عملی سے جو نا معاملات کو درست کرتے ہیں. یہ ایک فیصلے کے بعد دوسرا غلط کرتے ہیں. دنیا کے اندر ایسا نہیں ہے. اب یہ ہوا ہے کہ نیگوزیشن کریں گے ٹرمپ کے ساتھ، لیکن ٹرمپ کو ہر صورت میں گرائیں گے، اور ٹرمپ کو گرانے میں امریکہ گرے گا یا امریکہ کو اس جگہ پر پہنچا دے گا ٹرمپ کے، جب اس کا جو ہے نا اس کی ریکوری بہت مشکل ہوگی اور بہت ہارڈ ہوگی. تو ایسا نہیں ہے کہ دنیا میں WTO سے پہلے کوئی نظام نہیں چل رہا، نظام پہلے بھی چل رہے تھے، ٹھیک ہے. لیکن اب اگر یہ ٹوٹ گیا ہے تو بس پھر ٹھیک ہے، اب نیا نظام بنے گا. اس وقت میں کیا ہے، آپ چائنا کو دیکھیں، وہ ہر ریجن کے حساب سے اپنی نئی پالیسیز بناتا ہے. ہم نے یورپ کو کیسے ہٹ کرنا ہے، ہم نے امریکہ کو کیسے ہٹ کرنا ہے، ہم نے ساؤتھ امریکہ کو کیسے ہٹ کرنا ہے، ہم نے آسٹریلیا کے مختلف جو معذرت سٹیز ہیں ان کو ہم نے کیسے کیسے حساب سے لے کر چلنا ہے، نیوزی لینڈ کو کیسے ہم نے لے کر چلنا. وہ ہر ایک کنٹری کے لیے نا علیحدہ پالیسی بنا رہا ہے. وہ پاکستان کے لیے بڑا صبر اور تحمل کے ساتھ چل رہا ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ یہ ہمارا راستہ ہے، یہاں پر جو مرضی کرتے رہو. وہ ظاہراً مداخلت نہیں کرتا، لیکن جب ایک وقت آ گیا تھا تو 2021 میں وہ ڈائریکٹلی سامنے آیا، اس نے بچایا. 2020 میں سامنے آیا، لداخ میں وہ کود پڑا. وہ کہتا ہے کہ ہم صرف اس سائڈ پہ آئیں گے، فائٹ کریں گے. اب دیکھیں جو بگرام ہے اس کے اندر وہ کوئی کچھ بھی نہیں کرے گا کہ جی یہاں پہ ہم ایئر فیلڈ لے لیں گے، ہم جناب اٹلانٹک اڑائیں گے، ہم واکس اڑائیں گے، ہمارے اور جدید ترین ہے، ہم جناب واچ کرتے رہیں. وہ چائنا کہتا ہے یار تم کرتے رہو، تم جتنی معلومات ہمارے بارے میں مانگ رہے ہیں نا اس سے زیادہ ہم جو ہے نا انٹرنیٹ پہ دے دیتے ہیں، جتنی تم اکٹھی کر سکتے ہو. بیجنگ، کینٹن، شنجن، ووہان، یہ وہ سٹیز ہیں، کروڑوں کی آبادی ہیں. جسٹ جائیں ان کے آفس میں اور ایک درخواست دیں، یعنی کہ میں فلانی جگہ کا صحافی ہوں، میں یہ اس بندے کو میں واچ کرنا چاہ رہا ہوں، وہ ایگزیکٹ لوکیشن بتائے گا کہ اس بلڈنگ میں، اس کمرے میں، اس جگہ پہ وہ سو رہا ہے، جاگ رہا ہے، کیا کر رہا ہے، ایگزیکٹلی بتائیں گے آپ، اور ود ان سیکنڈز بتائیں گے. اس جگہ پہ واک کر رہا ہے، اس بیچ پہ موجود ہے، اس جگہ پہ سوئمنگ کر رہا ہے، زندہ ہے یا کہ مرا ہوا ہے، وہ یہ بھی بتائیں گے. ٹیکنالوجی تو ان کے پاس ہے. ان کیمراز کو جو ہے نا وہ امریکنز مانگتے رہتے ہیں، نہیں دیتا. یورپینز مانگتے ہیں، نہیں دیتا. اور اگر ایک آدھا کیمرہ چوری کر کے لے بھی جائیں تو وہ ٹیکنالوجی کا وہ پورا ایک نظام ہے، وہ چائنا کے لیے یہ اس کی چائنا کی جو ہے نا نگرانی کریں گے. مسئلہ کچھ اور ہے، ٹھیک ہے. تو مسئلہ کچھ اور ہے، اور یہاں پہ یہ جی ایران پہ اٹیک کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے. سارا انبیلنس آلریڈی معیشت نہیں سنبھلنے میں آ رہی ہے. امریکہ سمجھ رہا ہے کہ میں یہ پابندیاں لگا کے اپنی پیروں پہ خود کلاڑی ماری. یہ جو کچھ کر رہا تھا نا مڈل ایسٹ میں، اس سب سے سائڈ پہ کرنے کے لیے اس کے ساتھ یہ کیا. اس وقت میں امریکہ میں مظاہرے ہو رہے ہیں، اس وقت میں کسی کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. دنیا کی تقریباً آپ کہہ لیں 35 سے 40% معیشت صرف امریکہ کی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسرے جو ہے نا 65 اور 60-65 والے جو ان سے ہیں وہ بالکل ہی فارغ ہے. سارے ممالک ملا کے وہ اتنی معیشت ہے.
तो एक सिस्टम बना हुआ है, तो उसको तोड़ दिया हुआ है उसने। अब देखिए क्या होता है, कनाडा, चाइना, ये सब जब मिलकर बैठेंगे, मैक्सिकन्स मिलकर बैठेंगे, यूरोप पूरा मिलकर बैठेगा, इंटरनली क्या कर रहे होते हैं, ये जो एम्बेसियों में पॉलिटिकल सेक्शन होता है, ये क्या सेक्शन होता है, ये यही होता है। फ्रांस और जर्मनी की सरहदें पता ही नहीं लगता कहाँ से खत्म कहाँ से शुरू, पूरा यूरोप ऐसे ही है। लेकिन दुनिया की जो 10 बड़ी एम्बेसियों में से हैं, ये दोनों रहती हैं। तो वहां पे क्या कोई वीजा सेक्शन है? वीजा सेक्शन तो है ही नहीं, लेकिन पॉलिटिकल सेक्शन ही है ना, टोटल इकोनॉमिक सेक्टर सेक्शन। और क्या, यही आपस में डिस्कस कर रहे थे, ऐसे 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 ऐसे। इस वक्त में सब सर जोड़ कर बैठे हुए हैं कि ये क्या हो गया, पहली मुसीबतें कम नहीं हो रही, ये आ गया ट्रंप। लेकिन क्या अमेरिकन की वो सूरत हाल है इस वक्त दुनिया के अंदर कि वो लीडिंग होती थी उनकी एम्बेसी की, हाँ हाँ हम देख लेंगे, हम ये करेंगे। इस वक्त में वो डिफेंसिव हुए हैं। पूरी दुनिया के अंदर ये सूरत हाल बनी हुई है। इसका कौन जिम्मेदार है? हर एक, जो जितनी क्रिश्चियन कम्युनिटी है, जितने कॉन्स्टिट्यूशंस हैं, जितने अदर कंट्रीज हैं, वो सारे एज अ एनिमी अमेरिकन को देख रहे हैं। पावरफुल है, दुनिया की एक हकीकत है इस वक्त तक। लेकिन क्या आगे रहेगी, सवालिया निशान है। तो अल्लाह से खैर की दुआ मांगे जी। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर दें, कमेंट भी कर दें। ठीक है, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।